बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। और आज के इस व्लॉग में बात करेंगे बुशरा बीबी की, जो अभी 8 से 9 मिनट की जो एक मुबैना वीडियो पैगाम कह लें या स्टेटमेंट कह लें जो सामने आई है। और इस 8 से 9 मिनट का जो वीडियो क्लिप है, बुशरा बीबी का वीडियो पैगाम है, इसके मंजर आम पर आने के बाद इसकी वजूहात क्या हैं। खान साहब की जो फाइनल कॉल है एहतजाज की, उस आखिरी कॉल के सिर्फ 2 दिन पहले बुशरा बीबी ने किसके कहने पर ये वीडियो रिकॉर्ड की, वीडियो रिकॉर्ड करने वाले कौन थे, और फिर वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद इसको बाकायदा एडिट किया गया, एडिट करने के बाद इसको नशर किया गया। और बुशरा बीबी ने इसमें जो बातें की हैं, उन बातों को अब मौजूदा हुकूमत जो है किस तरह से उनसे फ़ायदा उठा रही है। और कहा जा रहा है कि खान साहब जो है अपनी रिहाई के हवाले से अब अमेरिका के मिन्नतें तरले कर रहे हैं, तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर रहे हैं। और इसी वजह से हमारे सिफारती ताल्लुकात जो है हमारा दोस्त मुल्क सऊदी अरेबिया उसके साथ ख़राब करने की एक साजिश घड़ी गई है। इस साजिश के बारे में आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि उनको तो पता ही नहीं था कि वीडियो रिकॉर्ड कब हुई है, रिकॉर्ड करने वाले कौन थे, एडिट कब हुई है, और फिर इसको नशर कर दिया गया है। वो कहते हैं जी कि ये हमारा जो किया कराया था उस पर पानी फेरा गया बुशरा बीबी की तरफ से। क्या बुशरा बीबी से एक ब्लंडर हुआ है इस मौजूदा नाजुक वक्त में, सूरत हाल में? इस पर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। और नजम सेठी साहब की चिड़िया के बारे में, जिसने नजम सेठी साहब को ये खबर दी थी, आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि एक जहाज़ आएगा, उस जहाज़ में इमरान खान को ज़बरदस्ती बिठा दिया जाएगा और वो जहाज़ इमरान खान को दोहा, दुबई, कतर या फिर सऊदी अरब लेकर के जाएगा। अब बुशरा बीबी ने खान साहब का ये सऊदी अरब वाला वर्का जो है, ये पेज जो है, ये सफ़ा जो है, ये तो फाड़ दिया है। अब आज के इस व्लॉग में कुछ इसी पे बात करेंगे, तो मेरे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन गिरामी, बानी पीटीआई बुशरा बीबी की जानिब से कहा जा रहा है कि जिस वक्त मदीना मुनव्वरा गए थे बानी पीटीआई, उन्होंने कहा और मैं नंगे पाऊँ, तो उस वक्त जनरल बाजवा को उसके फ़ौरन बाद फ़ोन कॉल्स आना शुरू हो गई थी। और जनरल बाजवा से कहा गया था कि आप किसको लेकर के आ गए हैं। जनरल बाजवा को कहा गया था कि मुल्क में हम शरीयत ख़त्म करना चाहते हैं, करने लगे हैं, और आप एक ऐसे शख्स को ले आए हैं जो कि शरीयत नाफिज करना चाहता है। ये जनरल बाजवा को बुशरा बीबी के उस वीडियो जो है उसमें उन्होंने कहा है जी कि 8 से 9 मिनट की वीडियो में कि जनरल बाजवा को कॉल्स आई थी। और फिर बुशरा बीबी ने कहा कि उसके बाद फिर हमारे ख़िलाफ़ जो है वो गंद डालना शुरू कर दिया गया था। और वो गंद इस तरह से डाला गया था, बुशरा बीबी कहती हैं कि उनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई थी और इमरान खान को यहूदी एजेंट भी उसके बाद ही कहा जाने लगा था। अब ये तमाम तर सूरत हाल, और इसमें बुशरा बीबी जो है एक ऐसे वक्त में जब खान साहब ने एहतजाज की फाइनल कॉल दे रखी है और महज 2 दिन पहले इस तरह की वीडियो का मंजर आम पर आ जाना यकीनन ये एक सवालिया निशान भी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है, उस लीडरशिप की जानिब से कहा जा रहा है, बैरिस्टर गौहर साहब ने जो स्टेटमेंट दिया वो कहते हैं जी हमें तो पता ही नहीं है ये बुशरा बीबी ने वीडियो रिकॉर्ड कब की, कहाँ की, और वीडियो रिकॉर्ड करने वाले कौन थे, फिर वीडियो को एडिट कब किया गया, और फिर एडिट करने के बाद इस वीडियो को नशर कर दिया गया। जब ये वीडियो मंजर आम पर आई तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी काफ़ी बौखलाहट का शिकार, परेशानी थी। एक उनको भी समझ में नहीं आ रहा था कि बुशरा बीबी ने आखिर इस मौजूदा सूरत हाल में इस तरह की स्टेटमेंट दी क्यों है। अब बुशरा बीबी जो है उन्होंने ये 8 से 9 मिनट की ज़ाहिर वीडियो है, आपने भी देखी होगी, सुना होगा बुशरा बीबी को। उसमें उन्होंने सिर्फ ये नहीं कहा है कि शरीयत नाफिज करने हम ख़त्म करने वाले थे और तुम एक ऐसे बंदे को ले आए हो, बाजवा साहब से कहा गया था जो कि उस वक्त के आर्मी चीफ थे, कि तुम एक ऐसे बंदे को ले आए जो कि शरीयत नाफिज करना चाहता है। हालांकि बुशरा बीबी ने उसमें 24 नवंबर के एहतजाज के बारे में भी बड़ी लंबी चौड़ी बात की है। ये तो उन्होंने 2 लाइनों में इसको तो बता दिया, उन्होंने वाइंड अप कर दिया, लेकिन बाकी उन्होंने एहतजाज के हवाले से सारा बताया। उन्होंने कहा है जी कि इमरान खान ने पैगाम दिया है अपने कारकुनान को कि 24 नवंबर के एहतजाज का सब हिस्सा बने, सब घरों से निकलें, और 24 नवंबर की जो तारीख़ है वो हम किसी सूरत भी तब्दील नहीं करेंगे। जब तक बानी पीटीआई यानी कि इमरान खान खुद इस तारीख को बदलने का नहीं कहते तो ये नहीं हो सकता कि एहतजाज को कैंसिल कर दिया जाए या फिर एहतजाज की जो डेट है वो आगे पीछे कर दिया जाए। क्योंकि ये खबर भी कल मेन स्ट्रीम मीडिया पर गर्दिश कर रही थी कि अलीमा खान साहिबा जो हैं उनसे मुतलिक करके ये कहा जा रहा था कि 10 दिन के लिए इमरान खान ने कहा है जी कि ये जो एहतजाज है, फाइनल कॉल है, इसको ख़त्म कर दिया जाए, इसको कैंसिल कर दिया जाए, डिले कर दिया जाए, इसको मौखिर किया जा रहा है मौजूदा सूरत हाल में। अब अंदर खाते मुज़ाकरात के इल्ज़ाम और बातें भी हो रही हैं, और दूसरी जानिब अलीमा खान से मुंसलिक करके ये एक झूठी खबर, झूठा प्रोपेगेंडा कि 10 दिन के लिए ये जो एहतजाज है इमरान खान की फ़ाइनल कॉल है इसको ख़त्म किया जा रहा है। तो ऐसी सूरत हाल में फिर बुशरा बीबी ने ये वीडियो रिकॉर्ड करवाई
کی اور پھر اس ویڈیو کو نشر بھی کیا گیا. اب اس ویڈیو میں بشریٰ بی بی جو ہے موجودہ حالات نے انہوں نے ان کی جانب سے یہ کہہ دینا کہ میں اور خان صاحب جب سعودی عربیہ گئے تھے, مدینہ منورہ گئے تھے ننگے پاؤں, تو اس وقت باجوہ صاحب کو کالز آنا شروع ہو گئی تھیں کہ شریعت نافذ کرنے والا کیوں لے کر کے آئے ہو, ہم تو شریعت کو ختم کرنا چاہتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا بھی اس پہ موقف سامنے آیا, اس کی طرف بھی آئیں گے, لیکن حکومت کی جانب سے اب اسے بڑا ہی خوبصورتی سے اور بڑے اچھے طریقے سے کھیلا جا رہا ہے. حکومت کہتی ہے جی کہ ہمارے سفارتی تعلقات جو ہیں سعودی عربیہ کے ساتھ, ہمارا چونکہ دوست ہمسایہ ملک ہے تو اس کے ساتھ خراب کرنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے عمران خان کی جانب سے, کیونکہ عمران خان جو ہے اب اپنی رہائی کے حوالے سے اس پاس صرف ایک ہی واحد ہی حل ہے, اور وہ ہے امریکہ کے منتے ترلے کر رہا ہے کہ مجھے کسی نہ کسی طرح سے جیل سے باہر نکلواؤ, میں جیل سے باہر آنا چاہتا ہوں. تو اب سعودی عرب کے ساتھ چونکہ اب امریکہ, سعودی عرب, پاکستان یا آپ کو تو ہمارے سعودی عرب کے ساتھ سفارتی تعلقات خراب کرنے کی عمران خان کی جانب سے ایک یہ اس وقت کوشش کی جا رہی ہے. اور امریکہ کے ساتھ عمران خان اس طرح کی بشریٰ بی بی کو کہا گیا ہے خان صاحب کی طرف سے کہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کراؤ, اس کو نشر کرواؤ, تو اس کے بعد جو پاکستان کے سفارتی تعلقات ہیں سعودی عربیہ کے ساتھ وہ آٹومیٹیکلی خراب ہو جائیں گے اور ہمیں اس سے ایک سمپتھی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ امریکہ سے ملے گا. بہرحال یہ تمام تر صورتحال ایسی صورتحال میں اب جنرل باجوہ صاحب جو ہیں آپ کو پتہ ہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں خانہ کعبہ جا کر قسم کھانے کے لیے تیار ہوں, جو کہ جیب میں ہر وقت آپ کو پتہ ہی ہے جنرل باجوہ صاحب جو انہوں نے پہلے بھی وہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک ہر وقت جیب میں لے کر وہ گھوم رہے ہوتے ہیں, تو انہوں نے کہا ہے کہ خانہ کعبہ جا کر وہ قسم کھانے کے لیے تیار ہیں کہ بشریٰ بی بی نے جتنی بھی باتیں کی ہیں مجھے اس قسم کی کوئی فون کالز نہیں آئی تھی اور بشریٰ بی بی نے 100% جھوٹ بولا ہے. یہ جنرل باجوہ صاحب کے جو قریبی ذرائع ان کی جانب سے یہ خبر سامنے آئی ہے. اور جبکہ طاہر اشرفی صاحب اس وقت کے وزیر اعظم تھے عمران خان صاحب اور سابق خاتون اول تھی بشریٰ بی بی, تو ان کے ساتھ اس دورہ سعودی عربیہ میں طاہر اشرفی صاحب موجود تھے. وہ کہتے ہیں طاہر اشرفی صاحب کے اس دورے میں ان کو بڑا پروٹوکول ملا تھا اور محمد بن سلمان جو ہیں انہوں نے خان صاحب نے اس وقت کے دورے کے دوران جو ان سے ڈیمانڈ کی, مطلب جو پروٹوکولز جو بھی ہوتے ہیں ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں وہ ان کی پوری کی گئی تھیں. اور پھر تعلقات اتنے اچھے تھے محمد بن سلمان کے ساتھ کہ محمد بن سلمان پھر دورہ سعودی عرب کے خان صاحب کے فوراً بعد پاکستان بھی آئے تھے. یہ طاہر اشرفی صاحب کہتے ہیں. ناظرین گرامی, اب صورتحال اس وجہ سے بھی تھوڑی سی کرٹیکل ہو چکی ہے کیونکہ خان صاحب کے جو فائنل کال ہے احتجاج کی اس سے 2 دن پہلے بشریٰ بی بی نے چونکہ یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کہہ رہی ہے جی کہ ہماری جتنی بھی کوششیں تھیں ہم جو بھی کر رہے ہیں پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے آن گراؤنڈ تو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ بشریٰ بی بی نے ایسی نازک وقت میں جو ہمارا کیا کرایا تھا اس پر پانی پھیر دیا ہے یہ ویڈیو ریکارڈ کروا کے اور اس ویڈیو کو نشر کر کے. اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ویڈیو بشریٰ بی بی نے ریکارڈ کب کروائی ہے اور کس کے کہنے پہ اور کیوں کروائی ہے. اچھا, پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف بھی سامنے آ رہی ہے تو بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے ہیں. اب جو دوسری جانب بشریٰ بی بی کی ویڈیو کے حوالے سے ایک ٹویٹ بھی سامنے آئی ہے جس میں وضاحت یہ دی جا رہی ہے کہ جنرل باجوہ جو ہیں ان کے جو سسر صاحب ہیں ان کے سسر صاحب آپ کو یاد ہوگا ان کے کہنے پہ ہی جنرل باجوہ پہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تمام طرح وہ فیصلے لیا کرتے تھے اپنے. تو جنرل باجوہ کی جو سسر ہے اور ان کی ساس ہے جو عمران خان صاحب جب دورہ سعودی عربیہ پہ تھے تو اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ ایک کیمپین سٹارٹ کر دی تھی اور اس کیمپین میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جہاں بھی جاتا ہے یہ شلوار قمیض پہنے ہوئے ہوتا ہے, اس نے وہ جو کپتان کی جو چپل ہے وہ پہنی ہوتی ہے اور ہر جگہ یہ اسی حلیے میں اسی طرح سے اسی گیٹ اپ میں جاتا ہے, تو دیٹس مین کہ یہ کوئی شریعت نافذ کرنا چاہتا ہے تو اس کو کنٹرول کرو. تو باجوہ صاحب وہی کرتے تھے جو ان کے سسر صاحب کہتے تھے, ان کے سارے ڈیسیجن جو ہے وہ ان کے سسر صاحب ہی کرواتے تھے. اور پھر میاں محمد نواز شریف صاحب کے ان کے سسر کے کتنے اچھے تعلقات تھے اعجاز امجد صاحب کے, وہ آپ کو بھی پتہ ہی ہیں, وہ جو ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. تو اس کو لے کر کے بشریٰ بی بی نے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دی ہے, لیکن تمام تر اسٹیٹمنٹ تمام تر ویڈیو آپ نے بھی دیکھی ہے میں نے بھی دیکھی ہے, اس میں سعودی عربیہ کا نام بشریٰ بی بی نے نہیں لیا ہے. لیکن اس وقت بشریٰ بی بی کی جانب سے کپتان کا میسج دینا تھا کارکنان کو کہ کپتان عمران خان اس 24 نومبر کی کال کو لے کر کے کہنا کیا چاہتے ہیں. اور تب بشریٰ بی بی نے ساتھ ہی یہ بات کر دی جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے حوالے سے جو کہ اس وقت کے آرمی چیف تھے. تو یہ اظہر مشوانی صاحب کی اسٹیٹمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کی جو دیگر لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ جو دی گئی ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس میں جو بیرسٹر گوہر صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے, اظہر مشوانی صاحب جو کہہ رہے ہیں, شہباز گل جو کہہ رہے ہیں, وہ ٹوٹل
टोटली डिफरेंट एक स्टेटमेंट है। इस तमाम तर सूरत हाल में और फिर बुशरा बीबी जो हैं उनको भी इस तरह के नाजुक हालात में थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, या फिर इस तरह की अगर वीडियो उन्होंने रिकॉर्ड की थी तो अपनी जो लीडरशिप है उससे को मुशावरत या बात कर लेनी चाहिए थी। बहरहाल जो उन्होंने बेसिकली पैगाम देना चाहा वो 24 नवंबर के एहतजाज की कॉल के हवाले से कारकुनान के नाम एक पैगाम रिकॉर्ड करवाया था। दूसरी टाइम हुकूमत की जानिब से भरपूर तैयारियाँ जारी हैं जी इस 24 नवंबर के एहतजाज फाइनल कॉल को नाकाम बनाने के लिए। अब देखें कल का दिन रह गया और परसों क्या होता है, कितनी बड़ी तादाद में इमरान खान के सपोर्टर्स और कारकुनान बाहर निकलते हैं। लेकिन ये जो कहा जा रहा है कि 10 दिन तक के लिए मौखर किया गया इस एहतजाज को, ये बेसिकली बताना था कि एहतजाज अभी मौखर नहीं हुआ है जब तक कि खान साहब के मुतालबात तस्लीम नहीं कर लिए जाते। व्लॉग से इजाज़त दीजिए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह ने